स्मॉग बन गई रोग, मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 250 से तजावुज़ कर गया। गुलबर्ग में AQI 450, मॉल रोड 430 और जौहर टाउन में 390 रिकॉर्ड किया गया। फ़ज़ाई आलूदगी और खुश्क सर्दी से शहरी शदीद मुतासिर। अस्पतालों में खुश्क खांसी और सांस लेने में दुश्वारी के मरीजों में इजाफा। बच्चों में नमूनिया, चेस्ट इन्फेक्शन और खुश्क खांसी की शिकायत आम होने लगी। लाहौर में एक बार फिर मसनूई बारिश बरसेगी, मंसूबा बन गया। मतलूबा बादल आते ही मसनूई बारिश बरसाई जाएगी। निगरान वज़ीर आला से मुत्तहिदा अरब अमारात की क्लाउड सीडिंग टीम के वफ़द की मुलाकात। मोहसिन नकवी ने कहा कि स्मॉग लेवल में मज़ीद कमी के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात की टीम मतलूबा बादल आते ही मसनूई बारिश बरसाएगी। सर्द मौसम में भी बिजली बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। लेस्को को 900 मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 10 से 12 घंटे की लोड शेडिंग जारी। देही इलाकों में 18 घंटे की तवील लोड शेडिंग। बिजली की गैर एलानिया बंदिश ने आवाम का जीना मुहाल कर दिया। बिजली की गैर एलानिया बंदिश से कारोबार बुरी तरह मुतासिर होने लगे। ताजरों का कहना है कि बिजली की कीमत में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है, मगर बिजली फराहम नहीं की जा रही। तो आ नहीं रही है, बिल ही आई जाते हैं और इतने आते हैं कि बंदा कहता है कि बस बिल ही देने हैं। घर का जो है ना वो राशन वगैरह तो डालना नहीं है, सिर्फ बिल ही देने हैं। सुबह नाश्ते का टाइम होता है, लाइट भेज देते हैं। रात को खाने का टाइम होता है, लाइट भेज देते हैं। कोई टाइम टेबल नहीं है। बिल तो इतने ज़्यादा आ रहे हैं कि अवाम ना इतनी परेशान है, ऊपर से दुकानों में कारोबार नहीं है। पाकिस्तान के निज़ाम अदल पर संगीन सवालात हैं। किसी मसले पर एहतजाज हो तो वो कवानीन के दायरे में होना चाहिए। हमें अपने रवैयों में तब्दीली लाना होगी। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की तलबा व तालबात से गुफ्तगू। कहा, मुल्क में 10,000 अरब रुपए के टैक्स चोरी हो रहे हैं। मुल्क की आमदन और खर्च में फ़र्क बहुत ज़्यादा है। हमें अपने गवर्नर्स के निज़ाम में मज़ीद बेहतरी लानी है। तालीम, सेहत और दीगर सहूलतों के लिए टैक्सेशन का मरबूत निज़ाम नागुज़ीर है। नौजवानों को मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा करना चाहिए। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात। चौधरी शुजात हुसैन ने खैरियत दरियाफ्त की। मुलाकात में सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि चौधरी शुजात हुसैन ने हमेशा रवादारी और मुफाहमत की सियासत की। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात। टिकटों की दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून का इजलास। टिकटों की तकसीम के मामले पर नवाज शरीफ ने सदारत की। शहबाज शरीफ, इसाक डार, मरियम नवाज समेत अहम रहनुमाओं की शिरकत। पार्टी के सीनियर रहनुमाओं को टिकट देने और सीट एडजस्टमेंट के मामले पर क़यादत तकसीम। सीट एडजस्टमेंट और पार्टी टिकट्स के मामलात पर कोई फैसला न हो सका। पार्लिमानी बोर्ड में IPP से सीट एडजस्टमेंट पर तहफ़्फ़ुज़ात भी सामने आए। आरोज के फैसलों के खिलाफ अपीलें दायर करने का फैसला जारी। लाहौर हाईकोर्ट में 9 अपीलेट ट्रिब्यूनल तश्कील दिए गए। ट्रिब्यूनल 10 जनवरी तक अपीलों पर फैसले करेंगे। 13 जनवरी को उम्मीदवारों को इंतखाबी निशानात अलॉट किए जाएंगे। बिलावल भुट्टो के कागजात नामजदगी की मंजूरी का तहरीरी फैसला जारी। रिटर्निंग ऑफिसर ने 4 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया। शिकायत कुनिंदा मोहम्मद अयाज के एतराज़ात मुस्तरद। फैसले में लिखा गया कि शिकायत कुनिंदा का NA 127 से ताल्लुक नहीं है। बिलावल भुट्टो के कागजात नामजदगी 2 सियासी जमातों से वाबस्तगी होने पर मुस्तरद करने की इस्तदा की गई थी। हमें किसी सरपरस्ती की ज़रूरत नहीं है, हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। हमें किसी सरपरस्ती किसी की हमदर्दी की ज़रूरत नहीं है। हक़ाइक़ कौम के सामने रखे जाएं। फॉरेन फंडिंग केस को संजीदा लेकर फैसला किया जाता तो आज हालात बेहतर होते। बानी PTI को लेकर आने के हक़ाइक़ कौम के सामने लाए जाएं। सोशल मीडिया पर रियासत मुखालिफ बयानियां बनाया गया, इसको कंट्रोल क्यों नहीं किया गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जावेद लतीफ़ की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, हमें किसी की हमदर्दी की ज़रूरत नहीं, बस लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए।
عام انتخابات کی گہما گہمی جاری، جماعت اسلامی کے رہنما لیاقت بلوچ کی زیر صدارت اجلاس۔ لیاقت بلوچ کہتے ہیں کہ بعض آئین و جمہوریت اور عوام دشمن انتخابات کا التوا چاہتے ہیں، قوم انتخابات کا یقینی انعقاد دیکھنا چاہتی ہے۔ سراج الحق اور مولانا فضل الرحمان پر دہشت گردانہ حملے ہوئے، تمام جماعتوں کے قائدین کی حفاظت کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا زیر تعمیر نئے راوی پل اور شادرہ چوک کا دورہ، راوی پل پر جاری ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ محسن نقوی نے شادرہ چوک کے اطراف سڑکوں کی تعمیر پر ہونے والی پیش رفت کا جائزہ لیا، کام کی رفتار تیز کرنے کا حکم کہا، منصوبے پر دن رات کام کر کے 31 جنوری تک مکمل کیا جائے۔ تجاوزات بے حساب، اہل لاہور کے لیے عذاب، تجاوزات نے شہر کا حسن بگاڑ دیا، ضلع انتظامیہ اور میٹروپولیٹن کارپوریشن کے کرتا دھرتا افسران کی تدبیریں بیکار، نگران وزیر اعلیٰ کے حکم پر آپریشن شروع ہوا، ہفتے بعد ہی روک دیا گیا۔ شادرہ مال روڈ، ریلوے اسٹیشن، شالم مارکیٹ، سرکولر روڈ پر تجاوزات دوبارہ قائم، ضلع انتظامیہ، ڈپٹی کمشنر آفس، میٹروپولیٹن کے تمام دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ مسلم اگنون ہاؤس جلانے کا کیس، صنم جاوید کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد، عدالت نے صنم جاوید کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا۔ پولیس نے ملزمہ صنم جاوید کو 1 روزہ جسمانی ریمانڈ ختم ہونے پر عدالت پیش کیا۔ اساتذہ کی تربیت کا منصوبہ، فائلوں کی نظر، قائد اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ اعلان کردہ منصوبہ شروع نہ ہو سکا۔ اساتذہ کی تربیت کے لیے FM اسٹیشن شروع کرنے کا اعلان کیا گیا تھا، 3 سال بعد بھی منصوبے پر کام شروع نہ ہو سکا، محکمہ اسکول ایجوکیشن نے منصوبے پر اعتراض لگایا تھا۔ پنجاب حکومت کا LDA سٹی اسکیم کے الاٹیوں کو ایک اور تحفہ دینے کا فیصلہ، F بلاک میں واقع 742 پلاٹوں کے الاٹیوں کو قبضہ دیا جائے گا۔ LDA سٹی ڈائریکٹوریٹ نے 30 جنوری کو F بلاک کا قبضہ دینے کی تجویز دے دی، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی حتمی منظوری کے بعد تاریخ کا اعلان کیا جائے گا۔ پنجاب کی ماتحت عدلیہ کے 17 سول ججز کے تقرر و تبادلے، سول ججز نوید اقبال، آصف طاہر اور محمد حسین ماڈل ٹاؤن کچہری میں تعینات، سول جج محمد افضل کو لاہور سے ضلع جھنگ لگا دیا گیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری۔ UET میں غیر قانونی بھرتیوں کا معاملہ، مختلف شعبوں کے سربراہوں، ڈین اور انتظامی افسران کی غیر قانونی بھرتیاں کی گئیں۔ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں انکشافات سامنے آ گئے، ملازمین و اساتذہ کو فوری ریکوری کے بعد نوکری سے فارغ کرنے کی سفارش۔ صوبائی وزیر معدنیات ابراہیم حسن مراد کی زیر صدارت اجلاس، سالٹ پروجیکٹس، کول پروجیکٹس اور میاں والی پروجیکٹ بارے بریفنگ، صوبائی وزیر کو 10 سالہ ریونیو سے متعلق رپورٹ پیش کی گئی۔ ابراہیم حسن مراد نے کہا کہ بہت جلد مائنیز کے بزنس کو ڈیجیٹلائز کرنے جا رہے ہیں۔ انڈسٹریل سالٹ کی قیمت بڑھانے سے حکومتی خزانے میں 40 کروڑ روپے کا اضافہ ہوا۔